बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज शब रात और जुमेरात एक साथ है। ऐसा बरसों बाद होता है। हाथों की उंगलियों पर 33 बार इस आयत को पढ़ लीजिए। ये मौका सिर्फ साल में एक बार मिलता है, जल्दी करें, इंशाल्लाह आपकी तकदीर बदल जाएगी। जो बंदा इस आयत मुबारक को पढ़ता है उसकी तकदीर अल्लाह तबारक ताला बदल देता है। उसकी तकदीर का लिखा हुआ मिटाकर दोबारा तहरीर कर देता है। जो मांगता है मेरा अल्लाह तबारक ताला वो अता कर देता है। ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात को, तमाम मुसीबतों को ख़त्म कर देगा और आपकी हर हाजत पूरी होगी। ये वजीफ़ा रिज़्क़ की बरकत के लिए बहुत ही बेस्ट है। इसको लाजमी कर लें, इंशाल्लाह रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा अल्लाह तबारक ताला के ना होना भी होना हो जाएगा। आपके जहनों को मान में भी नहीं होगा कहाँ कहाँ से असबाब पैदा हो रहे हैं। जिस मकसद के लिए भी आप इस वजीफे को पढ़ेंगे इंशाल्लाह वो आपका मकसद पूरा हो जाएगा। हदीस मुबारक का मुताला करने से पता चलता है कि छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े सवाब की बिशारतें दी गई हैं। इसी तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमाए हैं कि जिनका सवाब तो है ही, साथ इसके कि रिज़्क़ में बरकत और कशीदगी मिलती है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इसी तरह अगर आप बताए गए तरीके के मुताबिक इस वजीफे को कर लें तो साथ साथ आपको रिज़्क़ में बरकत भी मिलेगी, रिज़्क़ में इजाफा भी होगा। यानी कि अल्लाह तबारक ताला ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी, हर तंगी ख़त्म हो जाएगी और आपकी हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस वजीफे के कमालात देखकर आप हैरान हो जाएंगे। गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। आज तमाम काम छोड़कर इस वजीफे को कर लेना। जिस तरतीब से मैं आप इस वजीफे को बताऊंगी उसी तरीके से आपने करना है। अगर आप चाहते हैं कि करोड़ों की बरसात हो जाए, अपनी नस्लों को बिठाकर खिलाना चाहते हैं तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, अगर चाहते हैं कि पैसा ही पैसा हो, सेहत ही सेहत हो, तमाम बीमारियों से जान छूट जाए, तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों इस अमल वजीफे को अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा रखते हुए पूरे यकीन के साथ इस वजीफे को कर लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी तमाम हजात पूरी होगी, आपकी तमाम दुआ कबूल होगी। जो भी मांगोगे मेरा अल्लाह तबारक ताला आपको अता करेगा, आपकी झोलियों को भर देगा। क्योंकि पैसा हर इंसान की ज़रूरत हो, पैसा ना हो तो ज़िंदगी में सुकून नहीं होता। बंदा हर वक्त परेशानियों में रहता है कि अखराजात कैसे और कहां से पूरे करें। ये बहुत ही छोटा और आसान सा वजीफ़ा है मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों। जब अल्लाह पाक की नज़र करम होती है तो नज़रें दंग रह जाती है कि ऐसे ऐसे अल्लाह तबारक तआला सवाब पैदा फरमा देता है कि ना होना भी होना हो जाता है। और मौज़ा करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ही की है। बस हमें हर नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो भी आपकी हाजत हो, जो भी आपकी प्रॉब्लम हो, चाहे घर ना हो, आपका घर किराए पे है, अपना घर खरीदना चाहते हैं, नाफरमान औलाद है, रिज़्क़ की तंगी है, सर पे कर्जा बहुत ज़्यादा चढ़ा हुआ है, कर्जा उतारना चाहते हैं, शादी का मसला है या किसी भी किस्म की प्रॉब्लम आपके साथ दरपेश है, उसकी नीयत करके इस वजीफ़े अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला आपकी तमाम हजात को पूरा करेगा, तमाम मुश्किलात को ख़त्म कर देगा और आपकी झोलियों में खुशियाँ भर देगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, बस अच्छे से जान लीजिए कि आपने किस तरीके से इस अमल वजीफ़े को करना है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ इस पावरफुल अमल की तरफ, वजीफ़े की तरफ। ये बहुत ही मुजरब है, बहुत ही ताकत वाला है। जो बंदा इस आयत मुबारक को पढ़ता है अल्लाह तबारक तआला उसकी तकदीर को बदल देता है। आपने इस अमल को करना है। कैसे है मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप इसको नमाज इशा के बाद भी कर सकते हैं और नमाज तहज्जुद के बाद भी कर सकते हैं। अगर आप नमाज तहज्जुद के बाद करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने बावजू होकर मसल्ले पे 4 नफल अदा करने हैं। नफल जिस तरह नमाज अदा की जाती है इसी तरह आपने नफल अदा करने हैं। आपने 4 नफल जो अदा करने हैं वो 2 नफल 1 मरतबा और 2 नफल 1 मरतबा अदा करने हैं। जो भी आपकी हाजत है, जो भी प्रॉब्लम है, उसका आपने अपने जहन में रख कर ये नफल अदा करने हैं। आपने अल्लाह अकबर कहने के बाद सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दी पढ़कर फिर आपने सूरह फातिहा पढ़नी है। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आपने सूरत इखलास को 7 मरतबा पढ़ना है। आपने इसी तरह हर
رکعت میں 7 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے، باقی نماز کمپلیٹ کر لینی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اس طریقے سے آپ نے 4 نفل ادا کرنے ہیں۔ جب 4 نفل ادا کر لیں تو آپ نے وہی مسلے پہ بیٹھ کر ادھر ہی بیٹھے رہنا ہے، وہیں بیٹھ کر آپ نے یہ عمل وظیفہ کرنا ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، سب سے پہلے تو آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے، نماز والا درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ درود پاک کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور 11 ہی مرتبہ پھر آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، آپ نے اس آیات مبارک کو پڑھنا ہے۔ یقین مانیں جو بندہ اس آیات مبارک کو پڑھ لیتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ وہ بندہ جیسا بھی چاہے، جو مانگنا چاہتا ہے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس کو عطا کر دیتا ہے۔ اس کے تمام بگڑے ہوئے کام اللہ تبارک تعالیٰ حل کر دیتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، ایک بات کا دھیان رکھنا ہے، آپ نے جب یہ عمل وظیفہ کرنا ہے، آپ نے کسی سے بھی ہم کلام نہیں ہونا، آپ کی توجہ پوری اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف لگی ہونی چاہیے۔ آپ نے ہاتھوں کی انگلیوں پر 33 بار اس آیات مبارک کو پڑھنا ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اس کے بعد پھر آپ نے 33 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے، ہاتھوں کی انگلیوں پہ ہی آپ نے پڑھنا ہے۔ جب سورۃ اخلاص 33 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، پھر آپ نے 33 ہی مرتبہ یا فتاح یا وہاب یا رزاق کو پڑھنا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جس طریقے سے آپ کو میں نے یہ عمل وظیفہ بتایا ہے اس طریقے سے کر لیجئے، انشاءاللہ آپ کے تمام بگڑے ہوئے کام حل ہو جائیں گے۔ جو بھی مانگو گے، جو بھی سوچو گے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ لاسٹ پہ پھر آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے 11 ہی مرتبہ۔ درود پاک کے بغیر کوئی بھی دعا، کوئی بھی وظیفہ کام نہیں کرتا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائی، پھر آپ نے جس مقصد کے لیے بھی اس عمل وظیفے کو کیا ہوگا وہ مقصد آپ کا پورا ہو جائے گا۔ پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، بڑی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خالی جولیوں کو بھر دے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ جو آپ چاہو گے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، اس عمل وظیفے کو خود بھی کیجئے اور دوسروں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ یقین مانیں جس نے بھی اس عمل کو کیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو رنگ دیا ہے، جیسا وہ چاہتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس سے بھی بڑھ کر اس کو عطا کرتا ہے۔ بس آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے کہ وہ سمیع علیم ہے، غفور الرحیم ہے، اسی کے آگے جھکنا چاہیے، اسی سے مانگنا چاہیے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔